नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम, आदाब। मैं मरियम फ़ातिमा और आप देखें नेशन टीवी न्यूज़। आइए देखते हैं 6 अगस्त की स्पीड न्यूज़। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने दावा किया है कि वेनेजुएला के वसाइल को शामिल करने के बाद अमेरिका दुनिया के तकरीबन 60% तेल और गैस के ज़खायर पर काबिज़ है। इन्होंने कहा कि अमेरिका तवन्नाई के शोबे में दुनिया की सबसे बड़ी ताकत बन चुका है। ट्रंप ने वेनेजुएला में सरमायाकारी और तवन्नाई के शोबे में ताउन बढ़ाने की ज़रूरत पर भी जोर दिया। इनके इस बयान ने आलमी सतह पर नई बहस छेड़ दी। उत्तराखंड में मुसलसल शदीद बारिश के बाद नदियों में पानी की सतह खतरे के निशान से ऊपर पहुंच गई है, जिससे कई इलाकों में सैलाब जैसी सूरत हाल पैदा हो गई है। बद्रीनाथ और यमुनोत्री जाने वाली शाहराहें मलबा गिरने के बाद बंद कर दी गई हैं। इंतज़ामिया ने दरियाई किनारे रहने वाले अफराद को महफूज मकामात पर मुंतकिल होने और एहतियात बरतने की हिदायत जारी की। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने कहा है कि वो अब भी ईरान के साथ मुआहदा करने के ख्वाह हैं। इन्होंने कहा कि वो जंग नहीं बल्कि मज़ाकिरात के ज़रिए मसाइल का हल चाहते हैं। ट्रंप के मुताबिक अमेरिका हर सूरत हाल से निमटने के लिए मुकम्मल तौर पर तैयार है। इन्होंने उम्मीद ज़ाहिर की है कि ईरान के साथ जल्द मुस्बित पेशरफ्त हो सकती है। साइबर धोखेबाजों ने LNT मेट्रो हैदराबाद के एक्स ट्विटर अकाउंट को हैक कर लिया। कंपनी के मुताबिक अकाउंट पर तकरीबन 37,000 फॉलोअर्स हैं और आवाम को खबरदार किया गया। कंपनी ने लोगों से अपील की है कि फ़िलहाल कोई पोस्ट या लिंक पर क्लिक ना करें। LNT ने कहा कि मसला हल करने की कोशिश जारी है और जल्द अकाउंट बहाल कर दिया जाएगा। प्रोफेसर के जयशंकर की जयंती पर KTR और BRS कायदीन ने तेलंगाना भवन में इनके मुजस्समे पर फूल चढ़ाकर खराज अक़ीदत पेश किया। कायदीन ने कहा कि जयशंकर ने तेलंगाना तहरीक अहम किरदार अदा किया और अलहदा रियासत के क़याम के लिए अपनी ज़िंदगी वक्फ़ की। इन्होंने जयशंकर के नज़रियात और ख़दमात को याद करते हुए इन्हें आने वाली नस्लों के लिए मशाल राह करार दिया। राजमहेंद्रवरम में पार्किंग के मामूली तनाज़े पर दो नौजवानों ने मुबैना तौर पर मेडिकल की स्टूडेंट प्रियंका को कार से कुचल दिया। प्रियंका GSL मेडिकल कॉलेज की स्टूडेंट है, जिन्हें हादसे में शदीद दिमागी चोटें आई। पुलिस के मुताबिक वाक़े के वक्त दोनों मुलज़िमान मुबैना तौर पर शराब के नशे में थे, जिन्हें गिरफ्तार कर लिया गया। पुलिस ने मुकदमा दर्ज करके CCTV फुटेज और दीगर शवाहिद की बुनियाद पर इन्वेस्टिगेशन कर रही है। तेलंगाना महकमा जंगलात में 25 ऑफिसर्स और मुलाजिमीन की डिप्यूटेशन मनसूखे पर तनाज़ा खड़ा हो गया है। PCCF विनय कुमार ने साबिक़ मंजूरियों के बावजूद इन डिप्यूटेशन अहकामात को मनसूख कर दिया। वज़ीर जंगलात कोंडा सुरेखा और दीगर वज़रा व कारकुनान असम्बली में इन अफसरान की डिप्यूटेशन की हिमायत की थी। मामले पर सियासी व सरकारी हलक़ों में बहस जारी है, ताहम हुकूमत या महकमा जंगलात की जानिब से कोई बाज़ाब्ता बयान सामने नहीं आया। ईरान, अमेरिका और ओमान के दरमियान आबनाए हरमज़ खोलने के लिए 60 रोज़ा अबूरी मुआहदे पर पेशरफ़ की इत्तलात हैं। रिपोर्ट्स के मुताबिक तिजारती जहाज़ों की आमद-ओ-रफ़्त बहाल करने की तजवीज़ दी गई है और ट्रांजिट फ़ीस न लेने का इम्कान है। क़तर, पाकिस्तान, सऊदी अरब और ओमान ने मज़ाकिरात में सालसे का किरदार अदा किया। ताहम ईरान का कहना है कि आबनाए हरमज़ खोलने का फ़ैसला अमेरिकी इक़दामात और हालत में बेहतरी से मशरूत होगा। हैदराबाद की 19 साला नीट की स्टूडेंट वैष्णवी कांति ने आंध्र प्रदेश के कृष्णा ज़िले में हॉस्टल में मुबैना तौर पर अपनी जान ले ली। स्टूडेंट्स कंवरों के नीट कोचिंग सेंटर में तैयारी कर रही थी और हॉस्टल में रिहाइश पजीर थी। पुलिस ने मुश्तबा मौत का मुकदमा दर्ज करके इन्वेस्टिगेशन शुरू कर दी है। लाश को पोस्टमार्टम के लिए मुंतकिल किया गया है और वाक़े के तमाम पहलुओं की जाँच जारी है। अतीक अहमद के सबसे छोटे बेटे अबान अहमद उत्तर प्रदेश के झांसी में सड़क हादसे में जाँ बाख हो गए हैं। पुलिस के मुताबिक वो जेल में बंद अपने भाई से मुलाकात के लिए प्रयागराज से झांसी जा रहे थे। तेज़ रफ्तार क्रेटा कार बेकाबू होकर डिवाइडर से टकरा गई, जिसमें अबान और इनके दोस्त की मौत हो गई। पुलिस ने लाशें पोस्टमार्टम के लिए भेजकर हादसे की इन्वेस्टिगेशन शुरू कर दी। उत्तर प्रदेश के संत कबीर नगर में एक अनोखा मामला देखने मिला, जहां शौहर ने अपनी ही बीवी की शादी उसके मुबैना आशिक से करवा दी। बताया गया है कि खातून 2 महीने कबल एक नौजवान के साथ घर छोड़कर चली गई थी, जो उम्र में इनसे 13 साल छोटा है। ख़ानदानों की बातचीत के बाद शौहर ने रजामंदी जाहिर की और तीनों ख़ानदानों की मौजूदगी में शादी करा दी गई। वाक़या सोशल मीडिया पर मौजूद बहस बन गया, ताहम पुलिस कार्रवाई की कोई इत्तला सामने नहीं आई।
حیدرآباد کی 24 سالہ لڑکی ادیبہ دبئی نہیں بلکہ حیدرآباد واپس آنے کے بعد لاپتہ ہوئی۔ پولیس انویسٹیگیشن میں انکشاف ہوا ہے کہ وہ نومبر 2025 میں دبئی سے واپس آئی تھی لیکن گھر نہیں پہنچی۔ لڑکی کی والدہ نے گمشدگی کی شکایت درج کرائی۔ پولیس نے مقدمہ درج کر کے تلاش شروع کر دی ہے۔ پولیس مختلف زاویوں سے معاملے کی انویسٹیگیشن کر رہی ہے اور ادیبہ کا سراغ لگانے کی کوشش جاری ہے۔ عمران خان کی رہائی کے مطالبے پر پاکستان کے مختلف شہروں میں احتجاجی مظاہرے کیے گئے۔ احتجاج کے دوران پولیس نے مظاہرین کو منتشر کرنے کے لیے لاٹھی چارج اور آنسو گیس کا استعمال کیا، جبکہ 100 سے زائد افراد گرفتار ہوئے۔ پی ٹی آئی رہنماؤں نے عمران خان اور ان کی اہلیہ کے مقدمات میں انصاف اور سہولت کا مطالبہ کیا۔ تہلکہ کے سابق ایڈیٹر ترون تیجپال کو 2013 کے ریپ کیس میں بمبئی ہائی کورٹ کی گوا بینچ نے قصوروار قرار دے دیا۔ عدالت نے 2021 میں ٹرائل کورٹ کی بری کرنے کے فیصلے کو منسوخ کر دیا۔ متاثرہ خاتون نے الزام لگایا تھا کہ گوا میں ایک پارٹی کے دوران ہوٹل کی لفٹ میں واقعہ پیش آیا۔ عدالت آج دوپہر سزا کا اعلان کرے گی، جبکہ ترون تیجپال نے رحم کی اپیل کی۔ تلنگانہ حکومت 15 اگست سے ریاست میں نئے پی وی سی اسمارٹ راشن کارڈز کی تقسیم شروع کرے گی۔ وزیر اعلیٰ ریونت ریڈی سنگا ریڈی میں اس مہم کا افتتاح کریں گے، جس کے بعد 119 اسمبلی حلقوں میں تقسیم ہوگی۔ ریاست کے تقریباً 1005 کروڑ خاندانوں کو نئے واٹر پروف اسمارٹ راشن کارڈز دیے جائیں گے۔ ان کارڈز میں QR کوڈ اور جدید سیکیورٹی خصوصیات شامل ہوں گی۔ اتر پردیش کے آگرہ میں نکاح کے صرف 3 مہینے بعد ایک نوبہتہ خاتون عظمیٰ کا قتل کر دیا گیا۔ پولیس نے مرڈر کے الزام میں شوہر فرحان کو گرفتار کر لیا، جس نے گھریلو جھگڑے کو وجہ بتایا۔ ملزم کے مطابق موبائل فون اور بچوں کی ذمہ داریوں پر دونوں میں اکثر تنازع رہتا تھا۔ پولیس واقعے کی مزید انویسٹیگیشن کر رہی ہے اور فورینسک شواہد کی جانچ جاری ہے۔ اتر پردیش کے شاملی ضلع میں پولیس انکاؤنٹر میں 1 لاکھ روپے کے انعامی ملزم محمد فرقان ہلاک ہو گیا۔ پولیس کے مطابق فائرنگ کے تبادلے میں ایک کانسٹیبل بھی زخمی ہوا، جبکہ فرقان کا ساتھی فرار ہو گیا۔ محمد فرقان پر مرڈر، ڈکیتی اور بھتہ خوری سمیت تقریباً 30 مقدمات درج تھے۔ پولیس نے اس کے قبضے سے ہتھیار اور کارتوس برآمد کرنے کا دعویٰ کیا۔ فلم ایکٹر آر مادھون نے وزیر اعظم کی حمایت پر ہونے والی تنقیدوں کا جواب دیا۔ انہوں نے کہا کہ منتخب عوامی نمائندوں کے اچھے کام کی تعریف کرنا ایک شہری کی ذمہ داری ہے۔ مادھون نے RSS سے وابستگی کے الزامات کو مسترد کرتے ہوئے کہا کہ سوشل میڈیا تبصرے ان کے فیصلوں پر اثر نہیں ڈالتے ہیں۔ بارکس سے پہاڑی شریف روڈ پر ناکافی اسٹریٹ لائٹس اور گڑھوں سے حادثات کا خدشہ بڑھ گیا ہے۔ مقامی افراد کا کہنا ہے کہ خطرناک موڑوں پر وارننگ کے بورڈز، اہم مقامات پر ٹریفک سگنل اور مناسب روشنی کا انتظام نہیں ہے۔ رات کے وقت میں کم روشنی کے باعث گاڑی چلانے والوں کو مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ رہائشیوں نے GHMC اور ٹریفک پولیس سے سڑک کی مرمت اور بہتر حفاظتی انتظامات کا مطالبہ کیا۔ حیدرآباد پولیس نے چوری کی گئی موٹر سائیکل کو صرف 90 منٹ میں برآمد کر لیا۔ چلکل گوڑہ پولیس اور ٹریفک پولیس نے کارروائی کرتے ہوئے 2 مشتبہ افراد کو حراست میں لے لیا۔ چوری شدہ بائک مہدی پٹنم جنکشن کے قریب ایک نشے میں دھت شخص کے قبضے سے ملی۔ پولیس نے بائک اور ملزمین کو مزید تفتیش کے لیے چلکل گوڑہ پولیس کے حوالے کر دیا۔ تلنگانہ کے ایپ پر مبنی کارکنوں نے 8 اگست سے غیر معینہ مدت کی ہڑتال کا اعلان کیا ہے۔ ایپ ڈرائیور، فوڈ ڈیلیوری اور دیگر آن لائن سروسز کارکنان اپنے مطالبات کے لیے احتجاج کریں گے۔ یونینوں نے کم از کم کرایہ مقرر کرنے، مناسب آمدنی اور فلاحی بورڈ کے قیام کا مطالبہ کیا۔ مطالبات پورے نہ ہونے کی صورت میں ریاست بھر میں ایپ سروسز متاثر ہونے کا امکان۔ ملکاج گری میں 685 کروڑ روپے کی لاگت سے 2 نئے فلائی اوور تعمیر کیے جائیں گے۔ یہ منصوبہ حیدرآباد سٹی انفراسٹرکچر پروجیکٹ HCT کے تحت شروع کیے جائیں گے۔ ایک فلائی اوور آنند نگر جنکشن جبکہ دوسرا ناگرجنا ساگر ہائی وے پر تعمیر ہوگا۔ ان منصوبوں سے ٹریفک کا دباؤ کم ہوگا اور مسافروں کو آمد و رفت میں آسانی ہوگی۔ تلنگانہ کے چیف منسٹر ریونت ریڈی 15 اگست یوم آزادی کے موقع پر نئے PDS راشن کارڈز کی تقسیم کا آغاز کریں گے۔ تقریب کا افتتاح سنگا ریڈی میں ہوگا، جس کے بعد ریاست کی 119 اسمبلی حلقوں میں مستحق افراد کو کارڈ فراہم کیے جائیں گے۔ وزیر خوراک اتم کمار ریڈی کے مطابق تمام انتظامات مکمل کر لیے گئے ہیں۔ نئے راشن کارڈز کی تقسیم کا عمل دوپہر 2 بجے سے شام 4 بجے تک جاری رہے گا۔ حیدرآباد کے حیات نگر میں زمین کے تنازع پر یتیم بچیوں پر حملے کا واقعہ دیکھنے ملا۔ بنجارہ کالونی میں رہنے والی بچیوں کی پیرنٹس کا کرونا وبا کے دوران انتقال ہو گیا تھا۔
मुलजिमान ने दावा किया है कि जिस ज़मीन पर बच्चियां रह रही हैं वो 2009 में इनके नाम मुंतकिल की गई थी। पुलिस के मुताबिक सोना नामी खातून के बेटे ने बच्चियों को चाकू दिखाकर धमकाने की कोशिश की। बादशाह दोनों फरीकों में झगड़ा हुआ जिसमें 2 अफराद के सर पर चोटें आई जबकि 3 मामूली जख्मी हुए। हयातनगर पुलिस ने भारतीय न्याय संहिता की दफ़ा 118 के तहत मुकदमा दर्ज कर लिया है। पुलिस मुलजिमान की गिरफ्तारी और मामले की मज़ीद इन्वेस्टिगेशन कर रही है। हैदराबाद समेत तेलंगाना के स्कूलों और तालीमी इदारों में 8, 9 और 10 अगस्त को मुसलसल 3 दिन छुट्टियां रहेंगी। 8 अगस्त को दूसरे हफ्ते की छुट्टी और 9 अगस्त को इतवार की वजह से हॉलीडे होगी। 10 अगस्त को बोनालू त्यौहार के मौके पर स्कूल बंद रहेंगे। इस तवील वीकेंड के बाद कई ख़ानदानों ने अपने आबाई इलाकों का सफ़र करने का मनसूबा बनाया। अगस्त में तेलंगाना के तालीमी इदारों में तकरीबन 11 दिन हॉलीडेज़ रहने का इम्कान है। तो ये थी नाज़रीन आज की स्पीड न्यूज़। दीजिए इजाज़त मरीम फातिमा को। मिलते हैं अगली स्पीड न्यूज़ में, तब तक के लिए हमारे चैनल एशियन टीवी न्यूज़ को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।